अस्सलामुअलैकुम। आज हम शिफा याबी में दरूद शरीफ की करामात के बारे में बताएंगे और दरूद शरीफ से सेहत पर इसके असरात और शिफा के मुताल्लिक बयान करेंगे। इस मालूमाती गुफ्तगू में वीडियो के आखिर तक आपकी तवज्जो मतलूब है। मेरे भाइयों, दरूद शरीफ की फजीलत में जाकर गहराई से देखते हैं कि क्या ये मुजिज़ाती दुआ बीमारी के इलाज में वाकई मदद कर सकती है। तो सुनिए, दरूद शरीफ एक ऐसी दुआ है जो इस्लामी रिवायात में बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है और अक्सर इसका ताल्लुक बरकत और शिफा से है। एक ऐसी दुनिया में जहां हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने और अपनी कोशिशों पर काबू पाने के तरीके तलाश कर रहे हैं, दरूद शरीफ बेशुमार अफराद के लिए उम्मीद की किरण रहा है। तिब्बी टेक्नोलॉजी में तरक्की के बावजूद हम में से बहुत से लोग ऐसे अमराज के साथ कोशिश करते रहते हैं जिन्हें बीमारी का कोई मुअस्सर इलाज नहीं मिलता। हम सब अपने इलाज के लिए हर जगह गए हैं और शिद्दत से इलाज की तलाश कर रहे हैं, मुख्तलिफ अद्वियात आजमा रहे हैं और मुख्तलिफ इलाज करवा रहे हैं, लेकिन सिर्फ बेबसी और मायूसी के सिवा कुछ भी नहीं है। सच तो ये है कि रिवायती अद्वियात अक्सर हमें वो राहत फराहम करने में कम पड़ जाती हैं जिसकी हमें अशद ज़रूरत है। हमें इस तल्ख हकीकत का सामना करने पर बहुत मजबूर किया जाता है कि हमारे बदन महदूद हैं और ये कि जदीद अद्वियात सिर्फ इतना ही शिफा दे सकती हैं। इसलिए मुतबादिल हल की तलाश नागुज़ीर हो जाती है। फिर यहीं से दरूद शरीफ का तसव्वुर हमारे ज़हनों में पैदा होता है। जैसा कि हम बीमारियों को पेचीदा समझते हैं, ये हमारे लिए सोचना एक फितरी अमल है कि क्या ये दरूद शरीफ कदीमी दुआ वाकई हमारी ज़िंदगियों में कोई फ़र्क ला सकती है। इलाज तलाश करने का सफ़र अक्सर हमें आजमाइश और गलती के रास्ते पर ले जाता है, जहां हम मुख्तलिफ इलाज और अद्वियात के साथ तजुर्बा करने पर मजबूर हो जाते हैं। और ये एक ऐसा ख्याल जो हमें जिस्मानी और जज्बाती तौर पर महसूस होता है। फिर ये सवाल पैदा होता है कि क्या कोई ऐसा हल भी है जो हमें इन बीमारियों के इलाज के लिए मुयस्सर हो। वो एक ऐसा हल जो सदियों से राइज है और बेशुमार मौजज़ात से मंसूब है। यकीनन दरूद शरीफ ही सिर्फ एक ऐसा हल है जो रिवायती अद्वियात की हुदूद से तजावुज़ करने की सलाहियत रखता है। और जैसे जैसे हम दरूद शरीफ की दुनिया में गहराई से जाते हैं, हमें एक भरपूर तारीख मिलती है जो रूहानियत और सकाफ़ती अहमियत से भरी हुई है। दरूद शरीफ ही बज़ाते खुद अक़ीदत का एक खूबसूरत इजहार है। दरूद शरीफ का जिक्र करने वाला अल्लाह ताला की बरकतों और रहमतों का तालिब है। दरूद शरीफ एक दुआ से कहीं ज़्यादा बढ़कर है। ये ज़िंदगी का एक खूबसूरत तरीक़ा है। बहुत सी सकाफ़तों में इसे शिफा याबी का ज़रिया समझा जाता है और बहुत से लोग दरूद पाक को अल्लाह ताला से राब्ता कायम करने के लिए और ज़रूरत के वक्त सुकून हासिल करने के लिए एक ज़रिए के तौर पर देखते हैं। दरूद शरीफ की मुख्तलिफ अक़साम हैं, हर एक अपनी मुनफरिद अहमियत और फ़वाइद के साथ हमारी ज़िंदगियों पर इसके गहरे असरात की एक झलक पेश करती है। दरूद शरीफ ही एक ऐसा वजीफ़ा है जो हमारी पूरी सलाहियत को खोलने की कुंजी रखता है। सदियों से लोग ज़रूरत के वक्त सुकून, राहत और शिफा की तलाश में दरूद शरीफ की तरफ रुजू करते आए हैं। अगरचे दरूद शरीफ से सेहत याबी और बेहतरी की बेशुमार कहानियों को नज़रअंदाज करना नामुमकिन है, लेकिन असल सवाल ये है कि क्या दरूद शरीफ वाकई बीमारी के इलाज में मददगार हो सकता है। मेरे भाइयों, इसका जवाब उन लोगों की बेशुमार शहादतों में पिन्हा है जिन्होंने दरूद शरीफ की ताकत खुद देखी है। मुझे ऐसे अफराद से बात करने का इत्तिफाक हुआ जिन्होंने अपनी सेहत याबी को दरूद शरीफ के जिक्र से मंसूब किया है और उनकी कहानियां भी किसी मौजज़े से कम नहीं हैं।
جان لیوا بیماریوں پر قابو پانے والے لوگوں سے لے کر ان لوگوں تک جنہوں نے بے پناہ درد اور تکلیف کے وقت سکون پایا۔ ایک ایسا ہی قصہ بابا جی کا ہے۔ ایک دن بابا جی کو اچانک سینے میں شدید درد ہوا اور اسے قریبی ہسپتال میں لے جایا گیا۔ جب ڈاکٹر صاحب نے چیک اپ کیا تو معلوم ہوا کہ بابا جی دل کے شدید عارضے میں مبتلا ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب نے کچھ ٹیسٹ کرنے کے لیے لکھ دیے۔ جب دوسرے دن تمام ٹیسٹوں کی رپورٹ آتی ہیں تو تمام ڈاکٹر سر جوڑ کر اکٹھے بیٹھ گئے کہ بابا جی کے دل میں تو 2 والو بند ہیں اور دوسرے والو بھی بند ہو رہے ہیں۔ بابا جی کا فوراً آپریشن کرنا پڑے گا۔ اگر اس وقت آپریشن نہ کیا گیا تو بابا جی کی جان کو خطرہ ہے۔ بابا جی کو جب آپریشن کا بتایا گیا تو بابا جی نے کہا بیٹا جو آپ بہتر سمجھتے ہیں وہ کریں۔ ڈاکٹر صاحبان جب آپریشن شروع کرنے لگے تو ایک اسپیشلسٹ ڈاکٹر نے کہا کہ بابا جی کا آپریشن ناگزیر ہے۔ وہ اس لیے کہ بابا جی کی ایج 60 سال سے زیادہ ہے اور بدن میں بھی خون کی کمی ہے، اس لیے ان کا آپریشن کرنا بہتر نہیں ہے۔ تو بابا جی کو بتایا گیا کہ آپ کا آپریشن نہیں کیا جا رہا کیونکہ آپ کی ایج بہت زیادہ ہے اور آپ کا بدن بھی کمزور ہے۔ آپ کل دوبارہ اپنے ٹیسٹ کروائیں۔ ہم آپ کو کچھ ادویات دیں گے، ان کو آپ روزانہ نسخے کے مطابق کھائیں۔ آپ کی صحت بہتر رہے گی۔ جب دوسرے دن تمام ٹیسٹوں کی رپورٹس آتی ہیں تو دیکھ کر سب ڈاکٹر صاحبان حیران رہ گئے۔ رپورٹس میں بابا جی کا دل معمول کے مطابق بالکل صحیح کام کر رہا تھا، کوئی بھی دل کا والو بند نہیں تھا۔ بابا جی کے بدن میں خون بھی پورا ہو چکا تھا، اب وہ بالکل صحت مند تھا، اسے کوئی بھی تکلیف نہیں تھی۔ سب ڈاکٹر بابا جی کے پاس گئے اور پوچھا کہ بابا جی آپ نے وہ کون سا عمل کیا ہے یا کون سی دوائی کھائی ہے جو آپ ایک دن میں مکمل صحت یاب ہو گئے ہیں؟ تو اس پر بابا جی نے نہایت ہی سکون اور اطمینان سے کہا کہ بیٹا جب آپ نے مجھے آپریشن کا بتایا تو اسی وقت سے میں نہایت ہی ادب اور پرخلوص محبت سے اپنے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لگاتار درود شریف پڑھ رہا ہوں۔ یہ سب اس درود شریف کی کرامات ہی ہیں کہ میں بالکل تندرست اور توانا ہو گیا۔ اس کہانی سے ظاہر ہوتا ہے کہ درود شریف سے علاج اور شفا کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ جتنا آپ خلوص، توجہ اور ادب سے درود شریف کو پڑھیں گے، پھر اتنی ہی توجہ اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پر کریں گے، پھر جلد کرامات سے نوازا جائے گا، پھر انسان کو صحت یابی بھی ملتی ہے اور کامیابی بھی ملتی ہے۔ یاد رکھیں، مایوسی گناہ ہے، نا امیدی گناہ ہے، اگر کسی معاملے میں دیر بھی ہو، یہ اللہ تعالیٰ کی رازوں میں سے ایک راز اور حکمت ہے۔ درود شریف کا اثر ناقابل تردید ہے۔ ایک ایسا شخص جس سے میں نے بات کی تھی، جو ایک دائمی بیماری میں مبتلا تھا، اس نے مجھے بتایا کہ کس طرح درود شریف کی کثرت نے اسے اس بیماری سے شفایاب کیا۔ یقیناً درود شریف سے ان کی زندگی میں سکون اور اطمینان حاصل کرنے میں مدد ملی۔ جیسا کہ آپ نے ابھی خوب سمجھ لیا کہ درود شریف کی بے شمار طاقت سے ہماری زندگیوں پر کیا اثر پڑتا ہے۔ درود شریف ایک مکمل دعا سے زیادہ بڑھ کر اور کوئی دعا نہیں ہے۔ یہ ایک یاد دہانی ہے کہ ہم اکیلے نہیں ہیں، کہ ایک اعلیٰ طاقت ہمارے ساتھ ہے جو ہمیشہ ہماری تلاش میں رہتی ہے۔ یہ انسانی روح اور انتہائی ناقابل تسخیر چیلنجوں پر قابو پانے کی ہماری صلاحیت کا ثبوت ہے۔ درود شریف کی طاقت ہماری بیماریوں کو دور کرنے کی صلاحیت میں نہیں ہے، بلکہ اس کی طاقت ہمیں اندر سے تبدیل کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے۔ تو کیا واقعی درود شریف بیماری کے علاج میں مددگار ہے؟
जवाब एक जबरदस्त, हाँ।